अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर मुबशर। ये जो हमने क्वेश्चन आंसर का सिलसिला शुरू किया है, इस सिलसिले में आज एक सवाल के ऊपर बात करेंगे। ये सवाल पूछा है सऊदी अरब से लुकमान साहब ने, और उन्होंने सवाल ये किया है कि मैं लो कार्ब डाइट पे हूँ और लेकिन मेरा HbA1c 5.5 है, लेकिन मुझे पेशाब बहुत ज़्यादा आता है, इसकी क्या वजह है? आज ये क्योंकि इतना एक्सीलेंट क्वेश्चन है और ये लो कार्ब डाइट के ऊपर जो लोग हैं उसमें ये बहुत ज़्यादा लोग जो है मिसअंडरस्टैंड करते हैं इस चीज़ को। उन्हें समझ नहीं आता कि हम लो कार्ब पे जब जाते हैं तो हमें इतना ज़्यादा पेशाब क्यों आता है, तो उसको कैसे हम मैनेज करेंगे, इसी टॉपिक को हम आज डिटेल से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो मैं इन भाई को मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने अपने HbA1c को 5.5 के पे लेके आए हैं। गो कि उसके लिए उन्होंने बड़ी मेहनत की है, यानी कि लो कार्ब डाइट को क्रश किया है, और इसके साथ साथ डेफिनेटली उनका वजन भी कम हुआ होगा और वो अपने आप को पहले से बेहतर महसूस कर रहे होंगे। लेकिन इसमें जो अनोइंग फैक्टर है, जो चीज़ तंग करती है, वो ये है कि जब आप लो कार्ब डाइट पे आते हैं तो शुरू में फर्स्ट वीक में ही बहुत ज्यादा पेशाब आता है। और वो पेशाब क्यों आता है, ये पूरी एक फैंटास्टिक फिजियोलॉजी है। इस फिजियोलॉजी को अब डाइव डाउन करके मैं आपको समझाता हूँ कि इसकी वजह क्या है और इसको हमने कैसे मैनेज करना है। देखें, होता यह है कि हमारी बॉडी एनर्जी यूज करती है इन द फॉर्म ऑफ ग्लूकोज। अब ग्लूकोज एक्स्ट्रा जो होता है वो हमारे मसल्स के अंदर और हमारे जिगर के अंदर स्टोर हो जाता है इन द फॉर्म ऑफ ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन बाद में जिस वक्त हम फास्टिंग में होते हैं या नई कोई चीज खा रहे होते हैं, उस वक्त ग्लाइकोजन दोबारा टूट के ग्लूकोज में कन्वर्ट होके हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। लेकिन इसमें बात यह है कि ग्लाइकोजन एक ऐसी प्रोडक्ट है कि 1 ग्राम ग्लाइकोजन जब जिस्म में स्टोर होता है तो ये 3 से 4 ग्राम पानी को साथ अपने स्टोर करता है, ये अकेला स्टोर नहीं होता। अब ये समझने कि अगर 1 गिलास ग्लाइकोजन का है तो 4 गिलास पानी इसके साथ जिस्म में स्टोर हो जाएंगे, ये मसल्स के अंदर भी और आपके लिवर के अंदर भी। जब आप लो कार्ब पे जाते हैं तो लो कार्ब में आपको एनर्जी चाहिए। वो एनर्जी अब जो स्टोर आपकी एनर्जी है ग्लाइकोजन की शक्ल में, वो उससे ब्रेक डाउन होगी। अब ग्लाइकोजन बर्न होगी, एनर्जी प्रोवाइड करेगी, और एट द सेम टाइम क्या होगा कि पानी निकलेगा, रिलीज होगा, वाटर रिलीज होगा, और वो पानी सारे का सारा खून के अंदर शामिल हो जाएगा। जब ब्लड स्ट्रीम के अंदर बहुत ज्यादा पानी आएगा तो एक अलार्मिक सिचुएशन होगी, तो फौरी तौर पे किडनी जो है उस पानी को फ्लश आउट करेगा, बाहर निकालेगा। तो ये जो शुरू के अंदर जब लो कार्ब डाइट पे आप जाते हैं या कीटोजेनिक डाइट भी इसे कहते हैं, इस पे आप जाते हैं तो फौरी तौर पे पहले ही हफ्ते लोगों का 10-12 पाउंड वजन कम हो जाता है। ये होता है वाटर लॉस। ये जो वेट लॉस है, बेसिकली ये वाटर लॉस ही होता है, उसकी वजह से वजन कम होता है और पानी जिस्म से अब निकल गया। अब बंदा जो है उसको प्यास भी लग रही होती है, वो साथ साथ पानी भी पीता है। अब आगे जाके इसके बाद आप देखते हैं कि पहला हफ्ता भी निकल गया, उसके बाद भी पेशाब है, कम नहीं होता, बंद नहीं हो रहा, वैसे ही आई जा रहा है। यहाँ पे फिर आ जाते हैं 2 हार्मोन और 1 मिनरल। अब ये फिजियोलॉजी ये आ जाएगी। वो हार्मोन कौन से हैं? वो एक हार्मोन है इंसुलिन, दूसरा है एल्डोस्टेरोन, और नंबर मिनरल कौन सी है? वो है सोडियम, नमक जिसे हम कहते हैं। जब आप लो कार्ब डाइट पे जाएंगे तो होगा क्या कि आप जिस्म, क्योंकि आप मीठा नहीं इस्तेमाल कर रहे, तो मीठा यूटिलाइज करने के लिए इंसुलिन चाहिए, तो इंसुलिन जिस्म में नहीं होगी। इंसुलिन का काम क्या है? एक तो ग्लूकोज को मेटाबोलाइज करता है, दूसरा इंसुलिन हमारे किडनी से जो सोडियम है उसको ये रोकता है बाहर निकलने से। अब जब इंसुलिन का लेवल कम है तो क्या होगा? तो सोडियम जो है वो पानी के साथ साथ ये भी निकलना शुरू हो जाएगा। और जब सोडियम निकलता है तो कभी आपने, अगर छोटी क्लासों में आपने तजर्बा किया होगा कि एक गिलास पानी का भरा हुआ, उसमें नमक है, एक सादा पानी का है, दोनों को पास रखें, बीच में सुराख करें तो नमक वाला पानी सादा पानी को अपनी तरफ खींच लेता है। ये सिंपल ऑस्मोसिस का मैकेनिज्म है। अब यहाँ पे ऑस्मोसिस आएगी कि जब पेशाब निकलता है, नमक निकलेगा तो पानी को भी साथ लेके जाएगा। जब सोडियम जाएगा तो वाटर को भी लेके जाएगा साथ।
اس سے جتنا بھی وہ پانی پی رہا ہے، جتنی بھی اس کو پیاس لگ رہی ہے، تو اس سے اور زیادہ اس کو پیشاب آئے گا. جتنا پیشاب زیادہ آئے گا اتنا ہی سوڈیم بھی نکلے گا ساتھ. ٹھیک ہے، جتنا سوڈیم نکلے گا وہ پانی بھی اپنے ساتھ لے جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ 2 اور الیکٹرولائٹ بھی، جو میجر الیکٹرولائٹ، چھوٹے چھوٹے تو بہت سارے ہیں، جو میجر الیکٹرولائٹ ساتھ نکل جاتے ہیں، وہ ہوتی ہے میگنیشیم بھی اور پوٹاشیم بھی. اب جب بہت زیادہ نمک نکلتا ہے جسم سے، ایک الارمنگ سچویشن آ جاتی ہے کہ اتنا الیکٹرولائٹ نکل گئے ہیں، اس کو روکنا بھی ہے. تو یہاں پہ آ جاتا ہے الڈوسٹیرون ہارمون. یہ کڈنی کو سگنل پہنچاتا ہے کہ آپ نے اب پانی کو بھی روکنا ہے اور نمک کو بھی روکنا ہے، سوڈیم اور واٹر کی ریٹینشن کرنی ہے. لیکن ریٹینشن تبھی ہوگی کہ اگر سوڈیم موجود ہوگا. اگر آپ نمک روٹین میں وہی کھا رہے ہیں جو پہلے تھا، تو پھر وہ آپ کی باڈی وہ گول اچیو نہیں کر سکے گی. اس میں یہ کرنا ہے، جب آپ لو کارب ڈائٹ پہ جاتے ہیں تو آپ کو ایکسٹرا 2000 ملی گرام سے لے کے 5000 ملی گرام، یعنی کہ 2 گرام ٹو 5 گرام. اب یہ سمپل کہہ لیں کہ چھوٹا چائے کا چمچ، آدھے سے لے کے پورا چائے کا چمچ آپ کو نمک، ایکسٹرا نمک، جو روٹین میں آپ نمک لے رہے ہیں اس سے اتنا ڈیلی آپ نے ایکسٹرا لینا ہے. آپ اس کو یا پانی میں ڈال کے پیئیں، آدھا پانی میں ڈال کے پی لیں، آدھا جو ہے وہ پھر آپ کیا کریں گے، سوپ کی شکل میں ویجیٹیبل سوپ بنا لیں، یخنی بنا لیں، تاکہ انرجی بھی ملے آپ کو. اگر آپ لو کارب پہ ہیں تو آپ کو پروٹین ڈائٹ بھی چاہیے نا. اگر آپ ڈائٹ بھی آپ اچھی نہیں لے رہے تو کیا ہوگا کہ آپ کے مسلز ویسٹ ہونا شروع ہو جائیں گے، اس کو بھی بچانا ہے. اس لیے آپ یخنی بنائیں، اس ویجیٹیبل سوپ بنا لیں، اس میں بھی نمک کا استعمال کریں، اور کھل کے آپ نمک پانی کے اندر بھی ڈال کے پئیں. اگر آپ نہیں پئیں گے تو پھر آپ کو فٹیگ، تھکاوٹ ہوگی، آپ کو فلو لائک سمٹم جیسے زکام ہو گیا ہے، اور آپ پھر عجیب برین فاگ بھی آپ کو محسوس ہوگی، تھکاوٹ، تھکے رہیں گے، اور ہر وقت آپ کو عجیب وہ بھوک جیسے کوئی چیز کھانے کو آپ کا دل کرتا رہے گا. معدہ ایسے لگے گا جیسے آپ کا خالی ہے، انرجی نہیں ہے اس میں. وہ تبھی فل ہوگا جب آپ میں سوڈیم کی مقدار بیلنس بھی آئے گی. اور جب آپ نمک جو ہے وہ خود بخود پانی کو بھی سٹور کر لے گا، اس کی ریٹینشن کرے گا، تو پھر آپ کا پیشاب کا سلسلہ نارمل ہوگا. ادروائز نہیں ہوگا، وہ دن بہ دن ورس ہوتا جائے گا. بلکہ بہت زیادہ جب الیکٹرولائٹ نکل جائیں تو پھر ایک باڈی کے اندر ایک پوائزننگ ہو جاتی ہے. وہ ایک الگ سے لمبا ٹاپک ہے. اب سوڈیم کا تو ہم نے بتا دیا کہ آپ نے 1-2 کپ یخنی پیئیں اور ساتھ پانی میں نمک بھی ڈال کے پیئیں، تو سوڈیم ہو گیا. لیکن اب ہم نے میگنیشیم اور پوٹاشیم، اس کو بھی تو لینا ہے. پوٹاشیم کی کیا کریں گے؟ پوٹاشیم کے لیے ہم پوٹاشیم رچ فوڈ لیں گے، جیسے ایووکیڈو ہے، گرین لیفی ویجیٹیبلز ہیں، سیلڈ ہے، مشرومز ہیں، سالمن فش ہے، اس میں پوٹاشیم زیادہ ہے، یہ آپ لیں گے. اس کے علاوہ الیکٹرولائٹ پاؤڈر بھی مل جاتے ہیں جو شوگر فری ملتے ہیں، وہ بھی آپ پانی میں ڈال کے پی سکتے ہیں. اب پوٹاشیم ہو گیا. میگنیشیم کیسے لیں گے؟ میگنیشیم ان دا فارم آف سپلیمنٹ بھی لے سکتے ہیں، جیسے میگنیشیم گلیسینیٹ، یہ 400 سے لے کے 500 ملی گرام تک ڈیلی لیں گے. اور میگنیشیم کے لیے پمپکن سیڈ، اس کے علاوہ بادام، ڈارک چاکلیٹ، اس سب کے اندر میگنیشیم کی مقدار اچھی خاصی ہوتی ہے، یہ آپ استعمال کریں. اور اس میں یہ دیکھیں جو الڈوسٹیرون سسٹم ہے ہمارا، یہ تبھی کام کرے گا کہ اگر آپ سادہ پانی نہیں بلکہ سادہ پانی کے ساتھ ساتھ نمکیات کا استعمال کریں گے. اگر آپ سادہ پانی پیئیں گے، اس میں سادہ پانی بالکل نہیں پینا. پانی پینا ہے تو اس میں نمکیات، الیکٹرولائٹ یوز کر کے پانی میں نمک ڈال کے پئیں، ٹھیک ہے، اور باقی جو بتایا ہے اس کو استعمال کریں. اگر بہت زیادہ سادہ پانی پی جائیں گے تو پھر آپ کا یہ سلسلہ نارمل نہیں ہوگا، آپ بلکہ اپنے آپ کو ڈسٹرب کریں گے، خراب کریں گے. اس میں مین سمجھانے کا یہ ہے کہ ایک لو کارب کے اوپر اگر آپ کو یہ پرابلم ہو رہا ہے بہت زیادہ پیشاب کا، تو اگر اپنا سالٹ اور الیکٹرولائٹ کی انٹیک انکریز کر دیں گے تو آپ کا سارا پرابلم حل ہو جائے گا. تو کچھ ہی عرصے میں آپ نارمل ہو جائیں گے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو پسند آئے تو لازمی اپنے دوست احباب کے ساتھ اس کو شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ہٹ کریں، تاکہ جو ہی نئی ویڈیو آئے تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل سکے. اٹس آل فار ٹوڈے. تھینکس فار واچنگ. سی یو ان دی نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.